बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। वकला तहरीक और धरना, मुल्क में क्या होने जा रहा है? हुकूमत कहती है कि ये तहरीक सियासी हो चुकी है। एक मौकफ ये भी है कि ये सब कुछ गैर आईनी इकदामात और जमहूरी बिसात के लपेटे जाने का सबब भी बन सकता है। मुल्क इस वक्त शदीद अंदरूनी और बैरूनी दबाव का शिकार है और इसका इदराक हर शख्स को है, ख्वाह वो किसी भी मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखता हो। और ये भी हर एक को अंदाजा है कि किसी भी सूरत तसादुम हालात के मजीद बेहतर होने का सबब नहीं बन सकता। उसके बावजूद वकला तहरीक और सिविल सोसाइटी, जो यकीनन इस मुल्क के शहरी पढ़े लिखे बाशऊर तबके से ताल्लुक रखते हैं, एक तवील अरसे इंतजार करते और बहुत सौ की तवक्कुआत के बरअक्स थक हार के नहीं बैठे, बल्कि ताजा दम मैदान में उतर आए हैं। और एक आम सवाल अब जहनों में यही है कि अब क्या होने जा रहा है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में एतजाज अहसन साहब और इमरान खान से बात करूंगा, लेकिन पहले लाहौर से मौजूद जज ख्वाजा मोहम्मद शरीफ साहब से बात करता हूं। जस्टिस साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जस्टिस साहब, ये बयान कीजिएगा, इफ्तिखार चौधरी साहब ने पिछले दिनों जब उनका खिताब था उसमें उन्होंने कहा कि वो अब भी आईनी तौर पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, और एक जाहिर है कि बड़ा तबका ऐसा है मुल्क का जो उनको चीफ जस्टिस समझता है। अब भी मैं सिर्फ आपसे ये पूछ, वो चीफ जस्टिस हैं तो आप भी जाहिर है जस्टिस हैं, ये बताइए कि फिर जो मौजूदा अदलिया है वो भी कुछ फैसले कर रही है, वो भी काम कर रही है, तो अब ये क्या मुस्तकबिल में कोई मजीद कानूनी पेचीदगियां सामने आ सकती हैं कि अगर इफ्तिखार चौधरी साहब आ जाते हैं या नहीं आते, या वो इसको नहीं मानते इस अदालत को, आप लोग यानी कानूनी तौर पर कहां खड़ा है इस वक्त मुल्क? डॉक्टर साहब, पीसीओ को 3 नवंबर को आया ना जी, तो उसी दिन सुप्रीम कोर्ट के 7 जज साहबान ने उस पीसीओ को जो था सेटिसाइड कर दिया था। ठीक। अब 17 जज थे सुप्रीम कोर्ट में से 12 ने हलफ नहीं लिया, सिर्फ 5 साहबान ने हलफ लिया। पहले तो हुकूमत ये कहती रही कि इन 7 जजों ने कोई पीसीओ को सेटिसाइड नहीं किया, झूठ बोलते रहे ये, क्योंकि वो फैसला सारे पाकिस्तान के अखबारों में आ गया, टीवी नशरियात में आ गया, फिर कहाँ जी आया था। इन 5 जज साहबान ने, इंक्लूडिंग डोगर साहब, इन्होंने तो पीसीओ के तहत हलफ लिया, और पीसीओ के तहत हलफ लिया, आमर का हलफ लिया, आइन को तो हलफ नहीं लिया। अच्छा, जज तो वो होता है जिसको वकील माने और लोग माने। पाकिस्तान में 5 हाई कोर्ट और 4 ये, एक फेडरल कोर्ट और एक सुप्रीम कोर्ट हो गया। इनमें से मुझे बताइए किसी बार ने इनके किसी चीफ जस्टिस को इनवाइट किया है कि आओ भी हमारी बार की तकरीर में हिस्सा लो? अगर इनको चीफ जस्टिस वकला साहबान मानते होते तो इनको इनवाइट करते, वहां पे अपने फंक्शन में बुलाते। एक तरफ हम कहते हैं जी वकील और अदलिया जो है बार के 2 पहिए हैं जिससे ये सारी निजाम चल रहा है, इनको तो मानता ही कोई नहीं है चीफ जस्टिस। अब ये सारा डंडे की जोर पे बदनीति की बुनियाद पे सब। लेकिन जैसे कैसे यानी पेचीदगियां बढ़ेंगी आईनी कानूनी मुस्तकबिल में अगर आगे बढ़ी है जज साहब, तब तक ये डॉक्टर साहब के मसला हल नहीं होगा, मुल्क में बदअमनी रहेगी, इंतशार रहेगा, यहाँ पे बदमजगी रहेगी, अदालतों में सही तरीके पे काम नहीं होगा। अब देखिए ना, बड़ी बदकिस्मती है, मैं इसका 10 हिस्सा रहा हूँ। इन जदीद के मुतल्लिक़ सड़कों पे जो लोग कहते हैं, जुलूसों में कहते हैं, लाइव कवरेज पे जो कुछ नारे वकील और दूसरे लोग मारते हैं, ये तो बड़ा शर्म का मुकाम है। लेकिन शर्म तो ऐसे लगता है जैसे हजम ही हो गई है, किसी को शर्म ही नहीं आ रही यहाँ पे। और जब छोटे मुकदमा आता है उसके साथ कुछ और सलूक होता है। जब हमीद डोगर साहब की बेटी का मुकदमा आता है तो 60 साल का बना हुआ जो आइन और कानून उसको खत्म कर दिया जाता है और उसको फायदा पहुंचाने के लिए एक गलत फैसला कर दिया जाता है, और हमारे सर जो हैं वो शर्म और नदामत से जूझ जाते हैं। इसलिए इस मुल्क में जब तक आजाद अदलिया नहीं होगी, जब तक चौधरी इफ्तिखार चीफ जस्टिस नहीं होंगे, इस मुल्क के हालात ऐसे रहेंगे ना। अच्छा, जैसे साहब ये जो एक इल्जाम लग रहा है कि जी जज सियासी हो गए, इसका क्या आप जवाब देंगे? वो कहते हैं जी सियासत में आ गए, मुतनाज़ हो गए, ये पिछली हुकूमत भी कहती थी, इस हुकूमत का भी मौकफ है, इसका क्या जवाब है? और ये आमरीत का तसलसल है, ये हुकूमत में आपसे रद्द कर दूं। ये हुकूमत तो आई है एनआरओ की बुनियाद के ऊपर। एनआरओ क्या है? तुम मेरी गलत बातों को तफज दो, मैं तुम्हारी गलत बातों को तफज दूंगा। ये तो इस बुनियाद पे आई है। और सियासी कैसे हो गए कि हम सियासतदानों के जुलूसों में जाते हैं, क्या पार्टी मीटिंग में शिरकत करते हैं? हम तो जाते हैं बार रूम में, जाते हैं, वकील इन्वाइट करते हैं, वकीलों के कन्वेंशन होते हैं, ये बार रूम में बुलाते हैं और हम अपना नुक्ता नजर बयान करते हैं। हमारी किसी पार्टी से कोई एफिलिएशन नहीं है।
یہ تو پولیٹیکل پارٹیاں جوائن کرتی ہیں. جب چودھری افتخار صاحب کی تحریک چل رہی تھی شروع میں، اور جب مشرف صاحب یہاں کے صدر تھے، تو کیا پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت جو تھی وہ ان کے جلسوں جلوسوں میں شریک نہیں ہوتی تھی؟ اس وقت یہ پولیٹیکل نہیں ہوئے تھے جج صاحبان. اس وقت بے نظیر چودھری افتخار صاحب کے گھر میں گئی اور انہوں نے اعلان کیا کہ یہ میرا چیف جسٹس ہے اور میں اس کے گھر پاکستان کا جھنڈا لہراؤں گی. اچھا، جیسے اب آپ کے جن ساتھیوں نے جا کے حلف اٹھا لیا اور وہ موجودہ سپریم کورٹ میں جو اسلام آباد میں ہم بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی 1973 کے آئین کے تحت حلف اٹھایا ہے انہوں نے، پی سی او کے تحت، اور آپ نے وہ جو آفرز تھیں انہیں ریجیکٹ کر دیا. اب یہ تھوڑا سا واضح کریں کہ وہ 73 کا آئین کون سا ہے جس کے تحت انہوں نے حلف اٹھایا اور آپ نے کیوں انکار کیا؟ 73 کا آئین تو اپنی اصلی حالت میں موجود ہی نہیں ہے. جن سے انہوں نے حلف لیا انہوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا ہوا ہے. جس یہاں کے چیف جسٹس کے سے انہوں نے حلف لیا جی اس نے تو پی سی او کے تحت حلف لیا تھا. ڈاکٹر صاحب اس نے کون سا آئین کے تحت حلف لیا تھا؟ یہ تو کیوں ان کو اس وقت یہ بات فوٹ کرتی تھی، انہوں نے جوائن کرنا تھا. اب وہ جو مرضی کہتے تھے. اب چیف جسٹس نے اس کے ساتھ جو 3 جج ہیں، خلیل الرحمان حمزہ صاحب ہیں، ایک چودھری اجاز صاحب ہیں، ایک راجہ فیاض صاحب ہیں کوٹے کے، کیا وہ آئین اور قانون نہیں جانتے؟ ان کو نہیں پتا کہ اصل آئین کون سا، نقلی آئین کون سا، غیر آئینی کون سی بات ہے؟ جسٹس صاحب آپ ٹیلی فون لائن پہ ساتھ رہیے گا. خواتین و حضرات، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد جسٹس صاحب سے گفتگو اور پھر اعتزاز احسن اور عمران خان سے. ویلکم بیک خواتین و حضرات. وقفے بھی جانے سے پہلے میری معزول جج خواجہ محمد شریف صاحب سے بات چل رہی تھی. اس کا حل کیا ہے جسٹس صاحب؟ اگر میں آپ سے کہوں کہ اب ایک بہت پیچیدہ اس وقت صورتحال ہے اور ظاہر ہے کہ آپ ایک محب وطن پاکستانی ہیں، درد رکھتے ہیں دل میں، حل کیا ہے؟ معاملہ کس طرح بڑھتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ڈاکٹر صاحب اس کا حل یہی ہے کہ تمام ججی صاحبان کو دیکھیں نا. اچھا میں قطر عامی معاف، اب یہ پہلے کہتے تھے کہ ہم نے 80% ججوں کو یا 90% ججوں کو بحال کر دیا. کہتے تھے کہ نہیں کہتے تھے؟ مجھے یہ بتا. جی ہاں وہ کہتے تھے نا، کہتے تھوڑے سے رہ گئے، 3-4 رہ گئے، باقی سب آ گئے. ایک کا بھی فیصلہ بدل دیا فاروق نائک صاحب نے. جی انہوں نے کہا ہم نے بحال نہیں کیا، ہم نے تو ری اپوائنٹمنٹ کی ہے، انہوں نے ان کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوئے ہیں تو بحالی تو نہ ہوئی. ہم کہتے ہیں نہیں ریسٹور کرو، ہم ری اپوائنٹمنٹ نہیں لیتے. اگر ہم ری اپوائنٹمنٹ لیں تو اس کا مطلب ہے کہ 3 نومبر کا جو اقدام تھا وہ شرف کا وہ صحیح تھا، وہ ہم ماننے کو تیار نہیں ہے، وہ تو غیر آئینی غیر. اچھا یہ آپ نے اچھا نقطہ اٹھایا. اگر ری اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے تو کیا مطلب ہے کہ اتنے سینئر ججز کو دوبارہ نوکری پہ رکھا، یعنی کس طرح بحال نہیں ہوئے ری اپوائنٹ؟ اس کو ذرا واضح کریں جسٹس صاحب. اچھے بھلے پڑھے لکھے لوگ ہیں، آئین اور قانون جانتے ہیں، اور ان کو کہا گیا بھی یہ جو نوٹیفکیشن ہے اس میں ری اپوائنٹمنٹ ہے، اس میں ریسولوشن کا تو لفظ استعمال نہیں ہوا نہیں ہوا ہے. تھک جیسے میرا خیال ہے وہ بچا. کچھ لوگ جلدی تھک جاتے ہیں نا، کچھ دیر سے تھکتے ہیں، کچھ نہیں تھکتے، کچھ جدوجہد جاری رکھتے ہیں. نہیں تو وہ ری اپوائنٹ یعنی فریش اپوائنٹمنٹس ہیں سینئر لیول پہ، اتنے سینئر لیول پہ فریش اپوائنٹمنٹس ہیں 10% کے فریش اپوائنٹمنٹ ہیں یہ. اور ساتھ یہ کہتے ہیں زبانی طور پہ کہ جناب ہم آپ کو پرانی سینیورٹی دیں گے اور آپ کو پرانے جو اپنے واجبات ہے وہ ادا کریں گے. یہ زبانی کہنے سے پرانی سینیورٹی کیسے ملے گی جی؟ 60 سال کا ایک قانون ہے، جو آدمی ری اپوائنٹ ہوگا وہ جو جج بیٹھے ہیں ان سے زیادہ سینئر نہیں ہوگا. سینئر وہی ہوں گے جو وہاں پہ بیٹھے ہوں گے. یہ مسئلہ کبھی عدالتوں میں آئے گا اور یہ مسئلے میں بھی حل ہونا. ڈاکٹر صاحب یہ فریش اپوائنٹمنٹ سے ریسٹوریشن نہیں ہے. اور فاروق نائک نے خود کہہ دیا یہ فریش اپوائنٹمنٹ ری اپوائنٹمنٹ دیز آر ناٹ ریسٹوریشن. نہیں تو اب